बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, खित्ते में प्रॉक्सी वार के बाद साइबर वॉरफेयर का आगाज़ हो चुका है। हाल ही में पाकिस्तान ने इंडिया की जानिब से बड़े साइबर हमले को नाकाम बनाया है, जबकि इंडियन डिफेंस एक्सपर्ट्स का कहना है कि इंडियन राफेल जहाज़ इंडियन फोर्स को नहीं बचा पाएंगे। इसी तरह यरूशलेम टाइम्स का ये भी कहना है कि अमरीकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक गलवान में चीन और इंडिया के माबैन होने वाली लड़ाई में पाकिस्तान का हाथ था, जबकि चीन और पाकिस्तान ह्यूमन इंटेलिजेंस और टेक्निकल इंटेलिजेंस के जरिए इंडियन आर्मी की सफ़ों में दाखिल हो चुके हैं। इसके साथ ही माहिरीन का कहना है कि चीन का सऊदी अरब और ईरान के साथ हालिया मुआहदों के बाद इसराइल के लिए खतरात बढ़ते जा रहे हैं, जबकि बांग्लादेश और चीन के हालिया मुआहदे भी इंडिया को मशरकी रियासतों में खतरात से दो चार करने जा रहे हैं। इसी तरह दी प्रिंट नामी मैगजीन के मुताबिक को हिमालय में जंग के पेश नज़र तैनात किए गए 30,000 इंडियन फौज के लिए सख्त मौसमी हालात की वजह से लद्दाख में रिहाइश और खाने का बंदोबस्त करना मुश्किल होता जा रहा है। इंडियन ज़राए का कहना है कि लद्दाख का महाज सियाचिन से ज़्यादा ख़तरनाक होता जा रहा है। अगर ड्रोन तैयारे इसराइल से ना मिले तो इंडिया के लिए बड़ी मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं। इसी तरह चीन ख़तरनाक ड्रोन तैयारे लद्दाख पर मुस्तकिल तौर पर तैनात करने जा रहा है। नाज़रीन इकराम, मज़ीद तफसीलात में जाने से कबल आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिज़ा करें ताकि खित्ते में तेज़ी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, खित्ते में तकरीबी कार्रवाइयों के साथ साथ साइबर वारफेयर का आगाज़ होने जा रहा है। हैकिंग, जैमिंग, टेक्निकल डाटा और हसास मालूमात तक रसाई जैसे मामलात सर उठाते जा रहे हैं। हाल ही में इंडिया की जानिब से 89 के करीब चीनी ऐप्स पर पाबंदी की जहां और भी वजूहात थी, वहीं पर इंडिया के नज़दीक ये भी एक वजह थी कि चीन इंडिया के करोड़ों सारिफीन के डाटा तक न सिर्फ रसाई हासिल कर चुका था, बल्कि इंडियन फौज के कई अहम राजों तक चीन ने रसाई हासिल कर ली थी। इसी असना में ये भी खबर आई है कि पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने भारतीय खुफिया एजेंसी का बड़ा साइबर हमला नाकाम बना दिया है। ISPR के मुताबिक भारतीय खुफिया एजेंसी साइबर हमलों के जरिए ज़ाती मोबाइल फ़ोन्स और टेक्निकल गैजेट्स की हैकिंग कर रही थी, लेकिन पाक फौज की इंटेलिजेंस यूनिट ने यह हमला नाकाम बना दिया है। वाज़ेह रहे कि इससे पहले भी इसराइल की जानिब से व्हाट्सएप के थ्रू कई ममालिक के अहम राज और हसास मालूमात चुराने की इत्तलाआत आई थी, जिसके बाद पाकिस्तान की वजारत दाखिला ने अहम तरीन सरकारी और मिलिट्री ओहदेदारों पर व्हाट्सएप के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी थी, जबकि ईरान में एटमी प्लांट्स और मिसाइल फैक्ट्री की तबाही के पीछे भी साइबर हमलों को ही जिम्मेदार करार दिया जा रहा है। यही वजह है कि पाकिस्तान और चीन को इंटेलिजेंस शेयरिंग का मुआहदा करना पड़ा, जो साइबर वारफेयर में कलीदी किरदार अदा करेगा, जिसके तहत पाकिस्तान ह्यूमन इंटेलिजेंस फराहम करेगा और चीन पाकिस्तान को टेक्निकल इंटेलिजेंस में ताउन करेगा। इंडियन डिफेंस एक्सपर्ट का यह भी कहना है कि चीन और पाकिस्तान ह्यूमन इंटेलिजेंस और टेक्निकल इंटेलिजेंस के थ्रू इंडियन आर्मी की सफ़ों में दाखिल हो चुके हैं और इंडियन आर्मी को इस वक्त दोनों जानिब से खतरात का सामना है। और 89 के करीब चीनी ऐप्स पर पाबंदियों के पीछे भी इंडिया की इसी बौखलाहट का हाथ है, जबकि एशियन टाइम्स के मुताबिक अमरीकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स का कहना है कि गलवान वैली में होने वाली झड़पों में पाकिस्तान का किरदार था। साउथ ईस्ट एशिया अफेयर से मुंसलिक विक्रम सिंह का कहना था कि चीन और पाकिस्तान के दरमियान हाल ही में नई शराकत दारी कायम हुई है। इसी तरह तारा कारथा नामी एनालिस्ट का कहना है कि बीजिंग ने गलवान में कार्रवाई करके पाकिस्तान का एतमाद जीतने की कोशिश की है, क्योंकि पाकिस्तान इंटेलिजेंस शेयरिंग के हवाले से मोहतात रहता था, लेकिन इस कार्रवाई के बाद चीन की पाकिस्तान के साथ हाईएस्ट लेवल पर इंटेलिजेंस और इंतहाई हसास मालूमात पर नया मुआहदा हो चुका है। जबकि उसका मजीद कहना था कि चीन और पाकिस्तान के दरमियान जो मुआहदा हुआ है उसकी झलक कराची स्टॉक चेंज पर हमलों के वक्त देखी जा सकती है। BLA के 4 दहशतगर्दों ने हमला किया था, जो कि नाकाम साबित हुआ। इसके बारे में इंडिया का कहना है कि चूंकि चीन ने टेक्निकल इंटेलिजेंस मालूमात शेयर की थी, जिसके बाद सिंध रेंजर्स ने हमले के खिलाफ अपने आप को तैयार किया और 8 मिनट के अंदर अंदर सारे दहशतगर्दों को मार गिराया गया।
ان کا مزید کہنا تھا کہ جس طرح سے سندھ رینجرز نے سب کو اڑا کر رکھ دیا، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے پاس پہلے ہی انٹیلیجنس معلومات تھیں اور وہ دہشت گردوں کے حملوں کا انتظار کر رہے تھے۔ انڈیا کا یہ بھی کہنا ہے کہ چونکہ کراچی اسٹاک ایکسچینج میں چین کا 40% شیئر ہے، اسی لیے چین کو انٹیلیجنس معلومات شیئر کرنا پڑی، جبکہ اس کا یہ بھی کہنا ہے کہ گلوان ویلی میں ہونے والی جھڑپوں میں پاکستان نے چین کو ہیومن انٹیلیجنس فراہم کی تھی، جس کی وجہ سے چینی فوج گلوان وادی میں پہلے ہی الرٹ ہو چکی تھی، اور جس طرح سے چینی فوجیوں نے انڈین فوجیوں کو مار بھگایا، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان نے چین کو انٹیلیجنس معلومات فراہم کر رکھی تھی، اور چونکہ چین ٹیکنیکل انٹیلیجنس کا حامل ہے اور پاکستان ہیومن انٹیلیجنس میں مہارت رکھتا ہے، اس لیے دونوں کا ملاپ انڈیا کے لیے خطرہ بن چکا ہے۔ انڈیا کا کہنا ہے کہ اس بات کا کبھی امکان ہے کہ پاکستان چین کے ساتھ تعاون کر کے سی پیک کی پارشل ادائیگی کر رہا ہے۔ ایشین ٹائمز کے مطابق انڈین آرمی کے سینئر افسر کا کہنا ہے کہ اس وقت انڈیا میں کمپیوٹرز، موبائل فونز اور انڈین آرمی کی سوشل پروفائلز سب داؤ پر لگ چکی ہیں، یعنی سائبر وارفیئر کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، جبکہ دی پرنٹ نامی میگزین کا دعویٰ ہے کہ لداخ میں 30,000 انڈین فوجیوں کے لیے سخت سردیوں میں رہائش کا بندوبست کرنا انڈین آرمی کے لیے مشکل ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ اس وقت بنیادی انفراسٹرکچر کی سخت کمی ہے۔ دشوار گزار پہاڑی علاقے، سخت سردی اور موسم کی بے اعتدالی انڈیا کے لیے مشکلات کھڑی کر رہی ہے۔ واضح رہے کہ انڈیا نے پورا زور لگایا تھا کہ کسی طرح چین کے ساتھ معاملات سیٹل ہو جائیں تاکہ فوج وہاں پر نہ لگانا پڑے، لیکن چین نے پیچھے ہٹنے سے انکار کر دیا۔ اس وجہ سے ارجنٹ بیسز پر 30,000 فوجیوں کے لیے انتظامات کرنا پڑے، اور وہ بھی برفیلے پہاڑی علاقوں پر، جو کہ سخت چیلنج بنتا جا رہا ہے۔ جبکہ انڈین آرمی کے ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ لداخ کی سچویشن سیاچین سے بھی کہیں زیادہ خطرناک ہے، جسے ہائیسٹ بیٹل فیلڈ بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ سیاچین میں تھوڑے سے فوجی موجود ہیں جہاں زیادہ انفراسٹرکچر کی ضرورت نہیں ہے، لیکن لداخ میں بڑی تعداد میں شارٹ نوٹس پر کپڑوں، وردیوں، ٹینٹ، خوراک اور رہائش گاہ سمیت سب کے سب انتظامات کرنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ اسی صورتحال کی وجہ سے اب گوداموں کو رہائش گاہوں میں کنورٹ کیے جانے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ انڈین آرمی کے مطابق اکتوبر تک ہمارے پاس ٹائم ہے، اگر اکتوبر تک انتظامات نہ کیے گئے تو معاملات ہاتھ سے نکل سکتے ہیں، کیونکہ برف باری کی وجہ سے کوئی بھی کام وہاں پر نہیں ہو سکتا۔ اس لیے انڈیا بار بار چین کے ساتھ فوجی لیول کی میٹنگز کر رہا ہے تاکہ کسی طرح چین کو پیچھے ہٹنے پر راضی کیا جائے۔ انڈین آرمی چیف کا آج کل بجھا بجھا سا چہرہ اس بات کا غماز ہے کہ انڈیا پر ملٹیپل فرنٹس کھلنے کے امکانات پیدا ہوتے جا رہے ہیں۔ اسی طرح فوکس نامی جریدے کا کہنا ہے کہ انڈیا کے رافیل جہاز انڈین ایئر فورس کو اب نہیں بچا سکتے۔ چین اور پاکستان کی ایئر فورس نے اب انڈیا پر برتری حاصل کر لی ہے۔ اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ انڈیا نے 5 رافیل جہاز تو لے لیے، لیکن اور بہت سی چیزوں کو بھی ذہن میں رکھنا ہوگا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ انڈیا نے 5 رافیل جہاز تو لے لیے، لیکن اور بھی بہت سی چیزوں کو ذہن میں رکھنا ہوگا۔ انڈیا کو چین کا مقابلہ کرنے کے لیے 126 جہاز درکار ہوں گے، جو کہ اس کے پاس نہیں ہیں، اور انڈیا کے پاس فی الحال اتنا بجٹ نہیں ہے کہ وہ فوری طور پر یہ ڈیمانڈ پوری کر سکے۔ جبکہ چین نے تبت میں موجود ایئر فیڈرز کو ایکٹیویٹ کر دیا ہے۔ پاکستان نے گلگت بلتستان میں اسکردو ایئر بیسز اور اس سے باہر ایئر فورس کی تعیناتی شروع کر دی ہے۔ اس کا مزید کہنا تھا کہ چین کی ویسٹرن تھیٹر کمانڈ 200 جنگی جہاز لے کر انڈیا کے بارڈر پر موجود ہے، جبکہ پاکستان 350 جنگی جہاز لے کر بارڈر پر آ چکا ہے، جو کہ انڈیا کے لیے بڑا دھچکا ہو سکتا ہے، اور اس معاملے میں رافیل جہاز بھی غیر مؤثر ثابت ہوں گے۔ اس لیے انڈیا کی کوشش ہے کہ کسی طرح اسرائیل سے ملٹری ڈرونز خریدے جائیں۔ انڈیا کی جانب سے اسرائیل کو اس وقت پیغام دیا جا رہا ہے کہ چین نے چونکہ ایران کے ساتھ اسٹریٹجک ڈیل کر رکھی ہے، جو کہ اسرائیل کے لیے خطرہ ہے، اس لیے اسے کاؤنٹر کرنے کے لیے اسرائیل کو ہر صورت چین کے خلاف کھڑا ہونا ہوگا، اور اس کے لیے اسے انڈیا کی مدد بھی کرنا ہوگی۔